बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सियासत न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। खबर शामिल करते हैं सरगोदा से। सियासत न्यूज़ ब्यूरो चीफ राना नदीम के मुताबिक सरगोदा थाना शाहपुर सिटी पुलिस की बड़ी कार्रवाई। बेवा औरत के चोरी शुदा 31 तोला तलाई ज़ेवरात बरामद। मुकामी पुलिस को तलाई ज़ेवरात चोरी की कॉल मौसूल हुई। कॉल मौसूल होने पर SHO थाना शाहपुर सिटी खुद मौके पर पहुंच गए। कानूनी कार्रवाई करने पर मुतासरा बेवा के बेटों को शामिल तफ्तीश किया गया। दौरान तफ्तीश मुतासरा बेवा औरत के बेटों ने एतराफ़ जुर्म कर लिया। पुलिस ने चोरी शुदा 31 तोला तलाई ज़ेवरात मालियती 83,70,000 रुपए एक ही दिन में चोरों की निशानदेही करके बरामद कर लिए। ये एक बड़ी वारदात थी जो पुलिस के लिए चैलेंज थी, लेकिन पुलिस ने सिर्फ 24 घंटे के अंदर अंदर न सिर्फ चोरों का सुराग लगाया बल्कि तलाई ज़ेवरात भी बरामद कर लिए। ये ज़ेवरात एक बेवा खातून गुलाम फातिमा सकना कचेवाला की मलकियत थे, जिसके घर से नामालूम चोरों ने चोरी कर लिए थे। दौरान तफ्तीश इनको गुलाम फातिमा के 2 सौतेले बेटों नजर मोहम्मद और मजर कौम हतार सकना कचेवाला के बयानात पर शक हुआ, जिसके बाद SHO ने दोनों से अलग अलग पूछताछ की तो दोनों ने बताया कि वो अपनी सौतेली माँ और सौतेले भाई को ज़ेवरात नहीं देना चाहते थे, इसलिए तलाई ज़ेवरात चोरी करके दरिया के किनारे दबा दिए हैं। खबर शामिल कहते हैं शेखपुरा से। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ की खुसूसी हिदायत पर डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के कमेटी रूम में डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी का इजलास मुनक्किद हुआ। मेंबर कौमी असम्बली राना अहमद अतीक अनवर, मेंबर सूबाई असम्बली पीर अशरफ रसूल, मेंबर सूबाई असम्बली राना ताहिर इकबाल, डिप्टी कमिश्नर शेखपुरा शाहिद इमरान मात, DPO बिलाल जफर शेख, तमाम ADCs, तमाम तहसीलों के असिस्टेंट कमिश्नर्स, XCN हाईवे, XCN बिल्डिंग्स, पब्लिक हेल्थ समेत जिले महकमा जात के सरबराहान ने इजलास में शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर DPO समेत तमाम तलका अफसरान ने इस मौके पर जिला भर में जारी और नई तरक्याती स्कीमों, सुथरा पंजाब मुहिम, सोशल इकनॉमिक रजिस्ट्री, धीरानी प्रोग्राम, किसान कार्ड, हिम्मत कार्ड, मिनरिटी कार्ड, तजावजात का खात्मा, सरकारी अस्पतालों में तिब्बी सहूलियात की फराहमी समेत दीगर हुकूमती इक़दामात पर इजलास को तफसीली ब्रीफिंग दी। मेंबर कौमी असम्बली राना अहमद अतीक अनवर ने इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि जिला भर में जारी तरक्याती स्कीमों को स्कोप ऑफ द वर्क के मुताबिक मुकर्ररा मुद्दत में मुकम्मल किया जाए। तमाम जिले महकमा जात आवाम को बेहतरीन सर्विस डिलीवरी मुहैया करने के लिए आपस में कोऑर्डिनेशन के साथ अपने फराइज मनसबी अदा करें ताकि अवामुन्नास हुकूमती इक़दामात से ज़्यादा मुस्तफ़ीद हो सकें। मेंबर कौमी असम्बली राना मोहम्मद अतीक अनवर ने कहा कि अवाम को सिक्योरिटी, सेहत, रेवेन्यू, म्यूनसिपल सर्विसेज, दीगर तमाम तर बुनियादी सहूलियात की फराहमी ज़िले इंतज़ामिया की अव्वली तरजीह होनी चाहिए। सरकारी अस्पतालों, राब्ता सरकार, पुख्ता नालाजात, गलियों बाजारों की PC और स्पोर्ट्स की स्कीमों समेत दीगर हुकूमती इक़दामात मुकम्मल अमल दरामद को हर सूरत यकीनी बनाया जाए। बाद अज़ा कौमी सूबाई असम्बली के मेंबर्स ने डिप्टी कमिश्नर, अक़लीती रहनुमा समेत जिले अफसरान के हमरा क्रिसमस केक भी काटा। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए सियासत न्यूज़। खबर शामिल करते हैं सरगोदा से। सियासत न्यूज़ ब्यूरो चीफ राना नदीम के मुताबिक सरगोदा चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर्स एंड स्मॉल इंडस्ट्री के सदर मोहम्मद हसन यूसुफ का थैलेसीमिया बच्चों के लिए सरगोदा की आवाम और ताजों से खून देने की अपील करते हुए कहा कि औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद हसन यूसुफ है। मैं सदर हूँ सरगोदा चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर एंड स्मॉल इंडस्ट्री से। मैं आज सरगोदा की आवाम से अपील करना चाह रहा हूँ कि नए साल का आगाज़ एक अच्छे काम से किया जाए। 31 दिसंबर बरोज़ मंगल 5 बजे से लेके रात 12 बजे तक ख़याम चौक में हलाल अमर हॉस्पिटल के ज़ेर एहतमाम एक ब्लड कैंप का एहतमाम किया जा रहा है, जो थैलेसीमिया के बच्चों के लिए खून इकट्ठा किया जाएगा। मैं आप तमाम सरगोदा की आवाम से ये अपील करता हूँ कि इन बच्चों के लिए अपना खून दें, क्योंकि मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जिसने एक इंसान की जान बचाई उसने गोया उसने सारी इंसानियत की जान बचाई। तो इस जज्बे के तहत मैं आप सरगोदा की आवाम से ये अपील करता हूँ कि वो आएँ और बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें, ताकि इन बच्चों को हम एक अच्छा मुस्तकबिल दे सकें। क्योंकि ये थैलेसीमिया के जो बच्चे हैं ये हम लोगों पे ही डिपेंड करते हैं कि जब तक इनको हम खून नहीं देंगे तब तक इनकी ज़िंदगी नहीं चलेगी। ज़िंदगी देने वाली अल्लाह की ज़ात है, हम कोशिश कर सकते हैं। और मेरी तमाम अपने सरगोदा की आवाम से अपील है कि बढ़ चढ़ कर इसमें हिस्सा लें। स्पेशली मेरी ताजर बरादरी जो है वो आए और इस काज में हिस्सा डाले। जज़ाकल्लाह। खबर शामिल कहते हैं नौशहरा विरका से। सियासत न्यूज़ के नुमाइंदे हसन सदीक सिद्धू की रिपोर्ट। हमदर्द वेलफेयर सोसाइटी लेल विरका के ज़ेरे तमाम ब्लड डोनेशन कैंप लगाया गया, जिसमें अहलियान दैया ने 150 से ज़ायद ब्लड बैग्स अतिया किए। जो सुंदस फाउंडेशन के सरपरस्त DSP गुलाम अब्बास चदर के हमरा थैलेसीमिया फाइटर मेल्सी के हवाले किया गया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि अहलियान इलाका नौशहरा विरका में खून अतिया करने का जज्बा काबिल कदर है। हमें इस इलाके से हमेशा अच्छी सपोर्ट मिली है। थैलेसीमिया और ब्लड कैंसर के मरीजों के लिए
خون کا عطیہ بہترین تحفہ ہے، کیونکہ خون کی بوندوں کی وجہ سے ہی ان کی زندگی کا سفر رواں دواں ہے۔ عوام ان معصوم بچوں کی سانسیں رواں دواں رکھنے کے لیے ہمارا ساتھ دیں۔ انہوں نے بلڈ ڈونیشن کیمپ کے ذمہ داران میاں عرفان، حافظ آصف شریف، نقاش ریاست، رانا طاہر، میاں طلحہ، ملک لقمان، رضوان شاہد اور ہمدرد ویلفیئر سوسائٹی لیل ورکاں کے تمام ممبران اور عہدیداران کا شکریہ ادا کیا۔ خبر شامی کہتے ہیں شیخو پورہ سے مدنی دسترخوان کے چیف آرگنائزر سابقہ ایم پی اے حاجی محمد نواز نے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عقل، علم اور ایمان کی دولت سے مالا مال کیا ہے۔ ایمان کا تقاضا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فرمان پر عمل کرتے ہوئے اسلامی تعلیمات کو عملی طور پر اپنائیں، اسی میں دنیاوی اور آخری کامیابی کا راز مضمر ہے۔ مسلم امہ اس وقت تک اپنی کھوئی ہوئی عصمت رفتہ بحال نہیں کر سکتی جب تک وہ اسلام کے زرعی اصولوں کو نہ اپنائے۔ ہماری زندگیاں اسلامی تعلیمات کا عملی نمونہ ہونی چاہیے تاکہ اغیار کو بھی اسلام کی روشنی سے سرشار کرنے میں مدد مل سکے۔ مسلمانوں جو دین سے دور ہونے، مصائب اور آلام کا شکار ہوتے چلے گئے، آج دنیا بھر میں مسلمانوں کو استحصال کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ فلسطین اور مقبوضہ کشمیر اس کی واضح مثالیں ہیں۔ اگر ابھی مسلمانوں نے اتحاد کو فروغ دے کر اسلامی تعلیمات کے تحت آگے بڑھ کر اپنا مثبت تعمیری کردار ادا نہ کیا تو حالات کو مزید بگاڑ کی طرف بڑھنے سے روکا نہیں جا سکتا۔ تحصیل اسپورٹس آفیسر پنڈی بھٹیاں مشرف فاطمہ اسپورٹس اسٹیڈیم میں کھیلوں کی سرگرمیوں کے لیے دن رات کوشاں۔ گورنمنٹ ڈگری کالج فار بوائز اور گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی پنڈی بھٹیاں کے پرنسپلز اور مختلف کلبوں کے وفود سے نو تعمیر شدہ اسپورٹس اسٹیڈیم پنڈی بھٹیاں میں مختلف گیمز کے ٹورنامنٹس کے انعقاد کے لیے تبادلہ خیال۔ پنڈی بھٹیاں سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے نمائندہ انجینئر میاں اظہر بشیر کے مطابق نئی تعینات ہونے والی تحصیل اسپورٹس آفیسر میڈم مشرف فاطمہ نے پنڈی بھٹیاں میں نئے تعمیر ہونے والے اسپورٹس اسٹیڈیم کی رونق کو بحال کرنے اور مختلف کھیلوں کے ٹورنامنٹس کے انعقاد کے لیے شہر میں مختلف کلبوں اور کالجز کا دورہ کیا اور نوجوان نسل خصوصاً اسٹوڈنٹس، کھلاڑی، لڑکے لڑکیوں کو کھیلوں کی سرگرمیوں میں بھرپور حصہ لینے کے حوالے سے ان سے ملاقاتیں شروع کر دی ہیں اور اس سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے مشرف فاطمہ نے شہر کی مختلف اسپورٹس تنظیموں اور کھلاڑیوں سے خود رابطہ کیا ہے تاکہ اسٹیڈیم میں بڑے بڑے ٹورنامنٹس اور ایونٹ کا انعقاد ہو سکے اور نوجوان نسل کھیلوں کی سرگرمیوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے سکے۔ شام کہتے ہیں مریض کے سے چودھری تنویر حسین طالب کی رپورٹ کے مطابق امتیاز اسکالرشپ ٹیسٹ کے زیر تمام 15 دسمبر بروز اتوار ظفر شادی حال مرید کے میں دہم کلاس کی تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کا باقاعدہ آغاز لاوت کلام پاک سے کیا گیا۔ بعد از بزرگ طویل قصہ مختصر نعت پاک کے بعد معزز مہمانان گرامی قدر نے امتیاز اسکالرشپ ٹیسٹ کے افادیت اور اہمیت پر سیر حاصل گفتگو کی۔ محترم قبلہ زاہد شاہ کیلانی صاحب نے بطور چیف گیسٹ عزت پائی۔ پرنسپل افتخار احمد صاحب نے بچوں کو روشن مستقبل کی تحریک دی۔ عزت مآب اعجاز مغل صاحب نے شاہد گرامر اسکول کی نمائندگی کی۔ پارک کالج کے آنر محترم نعمان خالد صاحب نے کیریئر کاؤنسلنگ پر پرمغز گفتگو کی۔ خبر شامی کہتے ہیں شیخو پورہ سے پاکستان تحریک انصاف کے ضلعی نائب صدر ڈاکٹر محمد اسلم خان شیروانی نے کہا ہے کہ ملک پر کرپٹ ٹولہ مسلط ہے جس نے ماضی میں عوام کے خون پسینے کی کمائی چھین کر بیرون ملک محلات بنائے ہیں اور اب بھی یہ لوٹ کسوٹ کے کلچر کو فروغ دے کر ملک کی جڑیں کھوکھلی کر رہے ہیں۔ پی ٹی آئی ایک محب وطن جماعت ہے جس نے ہمیشہ قومی ریاستی اداروں کے وقار کے تحفظ کی خاطر کردار ادا کیا اور ملک کے استحکام، پائیدار امن کے قیام کی جدوجہد کی اور اب بھی قومی ریاستی اداروں کے ساتھ کھڑی ہیں۔ ہماری جدوجہد حکمرانوں کے خلاف ہے جو عوام کی مینڈیٹ پر شب و خون مار کر اقتدار پر مسلط ہوئے ہیں۔ خبر شامی کہتے ہیں شیخو پورہ سے پاکستان تحریک انصاف کے رکن پنجاب اسمبلی سردار سرفراز احمد جوگر نے کہا ہے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے قائدین جھوٹے وعدوں اور بے بنیاد دعووں میں ثانی نہیں رکھتے، یہ عوام کو مسلسل بے وقوف بنانے کی کوشش کرتے آ رہے ہیں۔ اقتدار پر مسلط ٹولہ ملک کی سلامتی اور ترقی اور عوامی خوشحالی کے لیے اقدامات اٹھانے کی بجائے اپنی سیاسی بقا کی جدوجہد کر رہا ہے اور عوام کو حالات کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا ہے۔ دھاندلی کے نتیجہ میں بننے والے حکومت سے ہرگز توقع نہیں کی جا سکتی کہ ملک کے مسائل کم کرنے میں کارگر ثابت ہوں گے۔ حکمرانوں نے چند ماہ میں ملک کا حلیہ بگاڑ کر رکھ دیا ہے۔ خبر شامی کہتے ہیں سرگودا سے سیاست نیوز بیورو چیف رانا ندیم کے مطابق سرگودا مسیحی برادری کا تحفظ اور کرسمس کے تہوار کا پرامن انعقاد ہماری ذمہ داری ہے۔ ڈی پی او سرگودا ڈاکٹر اسد اعجاز ملہی میثاق سینٹر سرگودا میں کیک کاٹنے کی تقریب کا انعقاد۔ میثاق سینٹر پر ایس پی ہیڈ کوارٹر ضیاء الحق نے کرسمس کی آمد کے حوالے سے مسیحی برادری کے ساتھ کیک کاٹا۔ انہوں نے مسیحی برادری کو مبارکباد دی اور ان سے نیک تمنا کا اظہار بھی کیا۔ کرسمس کے موقع پر تمام عبادت گاہوں کو مکمل سیکیورٹی دی جائے گی۔ ڈی پی او پولیس افسران مسیحی برادری کے تقاریب میں بھی شرکت کریں گے۔